बिल्कुल सेकेंड ईयर हम लोगों ने ज़र वाला जो चैप्टर है अपना वो स्टार्ट किया हुआ है, चैप्टर नंबर 2। ठीक है, तो हमने अपने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि पहले लोग किस तरह से लेन देन करते थे, ट्रांजैक्शंस करते थे और वो बार्टर सिस्टम का यूज़ करते थे अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए। ठीक है, आज हम लोगों ने पढ़ना है कि जब बार्टर सिस्टम में इतनी मुश्किलात थी, इसके बाद लोगों ने ज़र का इर्तिका कैसे किया। ठीक है, ज़र को डेवलप कैसे किया, किस तरह से उन्हें ये महसूस हुआ कि बार्टर सिस्टम जो है वो एक अच्छा सिस्टम नहीं है, तो हमें कुछ ऐसे चीज़ों की ज़रूरत है जो हमें इससे बेहतर जो सहूलियात हैं वो प्रोवाइड कर सकें। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने दिया है ज़र का इर्तिका, तो यही है कि जब बार्टर सिस्टम जो है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को एज़ आ ज़र यूज़ किया, एज़ आ मनी यूज़ किया। उनमें से जो चीज़ें यूज़ की गई वो थी जानवरों की खालें, मुख्तलिफ़ इजनास और पत्थर वगैरह को मनी के तौर पर इस्तेमाल किया गया। लेकिन ज़र की इस सूरत में भी ज़ख़ीरा अंदोज़ी की खूबी नहीं थी। ना तो वो जो अजनास हैं उनको स्टोर कर सकते थे, ना ही जानवरों की खालों को स्टोर कर सकते थे, और पत्थर वगैरह को वैसे ही स्टोर करना कोई अच्छी चीज़ नहीं थी। ठीक है, जिसकी वजह से फिर इन्होंने बाद में मुख्तलिफ़ दहातों को पिघला कर सिक्कों की सूरत में ढाला। ठीक है, जो सिक्के अभी तक भी चलते आए होंगे, अभी भी जो पुराने ड्रामाज दिखाए जाते हैं टीवी पर उनमें भी वो सिक्कों का यूज़ दिखाते हैं ना, लेकिन वो सिक्के दहातों के होते थे, सोने के, चांदी के, उस किस्म के सिक्के यूज़ किए जाते थे जिनको वो एज़ आ ज़र यूज़ करते थे, मतलब उनके बदले में अपनी अशिया ज़रूरियात हासिल करते थे। ठीक है, इन सिक्कों को भी ज़र के तौर पर यूज़ किया गया। उसके बाद दहातों में मतलब दहातें जो हैं वो काली हो जाती हैं, उनकी कीमत में कमी आ जाती हैं, जिनकी वजह से और उनको इस्तेमाल करना मुनासिब साबित नहीं हुआ। और इसके अलावा एक और चीज़ थी कि जब कोई दहात यूज़ की जाती थी तो उसमें उसको एक प्रॉपर शक्ल देने के लिए बहुत अखराजात आते थे। तो इस तरह से फिर आहिस्ता आहिस्ता से उन्हें कागज़ी ज़र की तरफ लाया गया। ठीक है, जो आलात यूज़ किए गए उन्होंने वो डिटेल से बताए हैं। अब वो हम आलात पढ़ेंगे। वो कुछ आलात हैं आज के जदीद दौर में ज़र की जदीद इक़साम, ये चेक ड्राफ्ट और हुंडियाँ जो आजकल मज़ीद डेवलप की गई हैं। ठीक है, तो जो चीज़ें यूज़ की गई उनकी डिटेल हम लोग देखते हैं। सबसे पहले है इजनासी ज़र, कमोडिटी मनी। ठीक है, इजनासी ज़र नाम से पता चल रहा है कि कुछ ऐसे इजनास यूज़ किए गए जिनको एज़ आ ज़र यूज़ किया जाता था ट्रांजैक्शंस के लिए। इंसान ने सबसे पहले मुख्तलिफ़ इजनास मसलन तीर, खालें, तंबाकू वगैरह को बतौर ज़र इस्तेमाल किया गया। इसमें भी कमी वही थी जो कि उनको ज़ख़ीरा नहीं किया जा सकता था, वो जल्द गल सड़ जाते थे, और इसके अलावा उनकी नकल पजीरी भी मुमकिन नहीं थी। मतलब एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए काफ़ी उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। अच्छा, आप लोगों ने एक बात, ये क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हुए एक बात याद रखनी है कि जब भी आप ये क्वेश्चन लिखोगे और इजनासी ज़र का टॉपिक लिखोगे तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप उसकी फर्स्ट 2 लाइन्स में आप उसकी डेफिनेशन लिखोगे कि इजनासी ज़र क्या है और इजनासी ज़र क्या है। उसके बाद उसकी डेफिनेशन के बाद उसकी आप एग्जांपल दोगे कि ये चीज़ें जो हैं वो इजनासी ज़र के लिए यूज़ होती थी, और उसके बाद आप उसकी खामी लिखोगे कि ये यूज़ की गई थी चीज़ें और अब क्यों नहीं यूज़ की जाती, ये इसका रीज़न है। ठीक है, तो टोटल जो इसका पैराग्राफ बनेगा वो 4 या 5 लाइंस का बनेगा। फर्स्ट 2 लाइंस में आप उसकी डेफिनेशन और एग्जांपल लिखोगे, और लास्ट 2 लाइंस में आप उसकी लास्ट 2 या 3 लाइंस में आप उसकी खामियां लिखोगे कि ये इसमें खामियां थी। जैसे उन्होंने बताया कि ये ज़ख़ीरा नहीं होता था, ये ज़िया पज़ीर था, जल्दी गल सड़ जाता था और उनकी नकल पज़ीरी मुमकिन नहीं थी। तो ये 3 इन्होंने उसकी खामियां बताई हैं, ये आप लिखोगे। हेडिंग देने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको पैराग्राफ की शक्ल में ही लिखोगे। ठीक है, सेकंड है हमारे पास देहाती ज़र, मेटलिक मनी। मेटलिक मनी क्या है कि वही चीज़ के कुछ दहातों को यूज़ किया गया था मनी के तौर पर। इन दहातों में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं, सिक्कों को पिघला कर डाला जाता है, सोना, चांदी, तांबे, इस तरह के सिक्के जो थे वो यूज़ किए जाते थे। ठीक है, तो क्या हुआ, इसकी खामी क्या है कि दहातों की अदम दस्तयाबी सिक्कों की इंतकाल पजीरी में हायल रुकावटों ने इंसान को
نیا زر ایجاد کرنے پر مجبور کر دے گا. ٹھیک ہے, تو اس کی بھی آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہو کہ زر یوز کیا جاتا تھا اور یہ بہت بھاری, مطلب اگر ہم لوگوں نے اس کی نقل پذیری بھی کرنی ہے تو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا ہے تو یہ بہت بھاری مٹیریل ہوتا تھا. مطلب اگر 1,00,000 روپے کے سکے ہم لوگ لے کر جائیں تو یہ بہت مشکل ہے اس کو ایک شہر سے دوسرے شہر میں ٹرانسفر کرنا. تھرڈ ہمارے پاس ہے کاغذی زر. کاغذی زر پیپر منی جو آج کل بھی ہم لوگ یوز کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, دور جدید میں چونکہ معاشی سرگرمیاں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے, لہٰذا جناسی یا دھاتی زر کو استعمال کرنا آسان نہیں ہے, اس لیے کاغذی زر کا سہارا لیا جاتا ہے. یہ وہ زر ہے جو آج کل ہم لوگ یوز کرتے ہیں. آج کے مہذب دور میں کاغذی زر ہر ملک میں استعمال کیا جا رہا ہے. کاغذی زر کی تیاری کے اخراجات بھی کم ہیں, اس کو بوقت ضرورت بڑھایا یا گھٹایا بھی جا سکتا ہے. یہ کاغذی زر ملک کی زرعی اتھارٹی کی جانب سے ملک کی حکومت کی ضمانت سے جاری کیا جاتا ہے. اگر آپ لوگوں نے اگر ابھی آپ لوگوں کے پاس نوٹ ہو تو آپ لوگ اس کو دیکھو گے کہ اس پر لکھا ہوتا ہے کہ حکومت پاکستان حامل حذاء کی جانب سے جاری کردہ نوٹ. تو اس پر پورا ایک مینشن ہوتا ہے کہ یہ حکومت نے جاری کیا ہے, تو ہی اس جو پیسے کو یا اس نوٹ کو لوگ ایزیلی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں آپ نے اس تھرڈ والے کوشچن میں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے اس کی خامی نہیں لکھنی, کیونکہ یہ آج کل یوز ہو رہا ہے اور نہ ہی ابھی تک اس میں ایسی کوئی خامی ہے جو اس کو مطلب اس کو نیا زر جو تلاش کیا جائے. لیکن پھر بھی لوگوں نے اس سے بھی ایڈوانس زر ایجاد کر لیا ہے جو چیکس کی صورت میں ہے, جو کریڈٹ کارڈز کی صورت میں ہے. یہ ایسا زر ہے جس میں ہمیں کثیر تعداد میں اپنے پاس منی رکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. ہم ایزیلی اس کریڈٹ کارڈ کو اپنی پاکٹ میں رکھ لیتے ہیں اور ایزیلی اس کو یوز کر سکتے ہیں. پھر ہم وہ چاہے کہاں بھی ہوں, ہمیں کتنے بھی پیسوں کی ضرورت ہو, ہم اس کو یوز کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, منی جو یوز ہو رہا ہے آج کل وہ ہے کاغذی زر, لیکن اس کی ایڈوانس فارم ہے اعتباری زر, کریڈٹ منی, جس کو ہم لوگ یوز کر رہے ہیں. یہ ایسا زر ہے جو صرف اعتبار اور بھروسے کی بنیاد پر گردش کرتا ہے. فار ایگزامپل کسی کو چیک دے دینا, تو ہم جس سے چیک وصول کر رہے ہوتے ہیں ہمیں اس پر اعتبار ہوتا ہے کہ جو اس نے ہمیں چیک دیا ہے وہ پیسے اس چیکس کے ذریعے ہم اپنے پیسے حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کو اعتباری زر اسی لیے بولا جاتا ہے کہ یہ بھروسے کے طور پر دیا جاتا ہے. اس زر کی مدد سے ادھار لین دین میں قدرے آسانی پیدا ہو گئی ہے, کیونکہ اعتباری زر کی بنیاد پر ایک شخص دوسرے شخص کو مستقبل میں ادائیگی دے دیتا ہے. اس کے بعد ہے کیونکہ وہی بتایا ہے اس نے, لوگ اپنی بچتیں جو ہیں وہ بینکوں میں رکھواتے ہیں اور بینک کی ضمانتوں میں سے خاص تناسب رقم رکھنے کے بعد لوگوں کو دوبارہ یہ قرضے دے دیتا ہے. یوں قرض دار رقم کا حجم بڑھتا چلا جاتا ہے. اور اعتباری زر کے آلات کون سے ہیں؟ چیک, ہونڈیاں اور پرومسی نوٹ وغیرہ. ٹھیک ہے, اس کو رسیدیں بھی ہم لوگ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کسی کو پیسے دینے کے لیے ہم رسید لکھ دیتے ہیں تو وہ بھی اس میں شامل ہوتی ہے. یہ تھے ہمارے پاس زر کا ارتقاء. یہ پورا کوشچن ہے, آپ لاسٹ میں دیکھو گے یہ انہوں نے کوشچن پوچھا ہوا ہے کہ زر کا ارتقاء کیسے ہوا. تو یہ کوشچن آپ لوگوں نے یاد کرنا ہے کہ زر کا ارتقاء کیسے ہوا ہے, کن سٹیجز سے گزر کر آج جو ہمارے پاس ایک مکمل منی کیسے آیا ہے. جو ہم سے پہلے لوگ تھے وہ کس طرح سے اپنی ٹرانزیکشنز کرتے تھے اور پھر آج ہم لوگ کس طرح سے اپنی ٹرانزیکشن کرتے ہیں. یہ پورا ایک کوشچن ہے, اس کو آپ لوگوں نے اچھے سے یاد کرنا ہے. اگر اس میں کچھ مسئلہ ہوا, لیکن بہت ایزی کوشچن ہے, اس میں کوئی کسی قسم کا ایشو نہیں ہوگا, لیکن آپ نے اس کو کوشچن وائز یاد کرنا ہے کہ یہ جو فرسٹ پیراگراف انہوں نے سارا دیا ہے یہ والا براہ راست تبادلے کے نظام, یہ اس میں پورا دیا ہے کہ پہلے لوگ کیا یوز کرتے تھے, پھر انہوں نے کس طرح دھاتیں یوز کرنا شروع کی اور اب یہ کس طرح اعتباری زر یا کاغذی زر کا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ پہلے پیراگراف لکھنا ہے, پھر آپ نے یہ کوشچن میں یہ چاروں اس کی ہیڈنگز لکھنی ہے. ٹھیک ہے, تو پھر آپ نے یہ کوشچن لکھنا سٹارٹ کرنا ہے. اوکے جی, اس کو اچھے سے دیکھ لینا. اللہ حافظ.